अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम एक नाम आम सुनते हैं, दीन। तो दीन का मतलब होता है ज़िंदगी गुजारने का तरीका, असूल ज़िंदगी, ज़िंदगी गुजारने के ज़वाबित, लाइफ स्टाइल हमारी जदीद ज़ुबान के अंदर। तो अल्लाह ताला कुरान पाक के अंदर फरमाते हैं कि इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, कि मेरे नज़दीक ज़िंदगी गुजारने का एक ही तरीका है, उसका नाम मैंने इस्लाम रखा है। यानी एक तरीका ज़िंदगी वो है, एक लाइफ स्टाइल वो है, एक वो असूल है कि जो इंसानी अक़ल की बुनियाद के ऊपर कायम किए जाते हैं। जैसे बहुत सारे ऐसे मज़ाहिब हैं, ये हिंदू मत है, सिख मत है, और इसी तरह ये बुद्ध मत हैं, और इसी तरह दुनिया के अंदर बहुत सारे ऐसे मज़ाहिब हैं कि जो सिर्फ़ और सिर्फ अक़ल की बुनियाद के ऊपर उनको बनाया गया है। लेकिन इस्लाम एक ऐसा दीन है, एक ऐसा ज़िंदगी गुजारने का तरीका है, एक ऐसा लाइफ स्टाइल है कि जिसको इंसानी अक़ल की बुनियाद के ऊपर नहीं बनाया गया, बल्कि इस्लाम को 100% जो इंसानियत का खालिक और मालिक है, जो इस कायनात को पैदा करने वाला अल्लाह है, उसी ने ये असूल और ज़वाबित और ये लाइफ स्टाइल इंसानों के लिए पसंद फरमाया है। इसमें तो बड़ी वजाहत की ज़रूरत नहीं है, हर अक़ल वाला जानता है कि जो चीज़ बनाने वाली कंपनी होती है तो वो कंपनी ज़्यादा बेहतर जानती है कि हमने इस चीज़ को क्यों बनाया है, इसका मकसद क्या है और इसको इस्तेमाल करने का तरीका क्या है। अगर इसको कंपनी के असूलों के मुताबिक इस्तेमाल करेंगे तो हमारी वो चीज़ हमें फ़ायदा देगी, हमें नफ़ा देगी। और अगर हम उसको अपनी अकल की बुनियाद के ऊपर इस्तेमाल करना शुरू कर दें कि नहीं मेरी चीज़ है, मैं जैसे मर्ज़ी इस्तेमाल करूं, तो इस तरह हम अपने माल का भी नुकसान करेंगे, हम अपने वक्त का भी नुकसान करेंगे, और लोग भी कहेंगे कि ये तो इंतहाई बेवकूफ़ है कि इस चीज़ को इसलिए नहीं बनाया गया कि जिस तरह तुम उसको इस्तेमाल कर रहे हो, इसको इस तरह इस्तेमाल करो जैसे कंपनी ने बनाया है, जैसे इसके ऊपर हिदायत लिखी हुई हैं। अगर इसके मुताबिक इसको इस्तेमाल करोगे तो ठीक है, वरना ये चीज़ ख़राब हो जाएगी। जैसे मिसाल के तौर पर हम जूता लेकर आते हैं, अब जूता बनाने वाली कंपनी ने जूता क्यों बनाया? जूता इसलिए बनाया है कि इसको पाँव के अंदर पहना जाए, और अगर हम इसको सर के ऊपर रखना शुरू कर दें तो सारे लोगों में कहेंगे ये बेवकूफ़ है। और ऐसे ही अगर हम कपड़ा काटने वाली कैंची को हम उससे अगर लोहे को काटना शुरू कर दें तो लोग कहेंगे भाई तुम बेवकूफ़ हो, पागल हो, ये चीज़ इसलिए नहीं बनाई गई, इसको तो नरम कपड़ा काटने के लिए बनाया गया है, ये तो सख्त लोहा है, इसके लिए औजार और होते हैं। तो वो कहे नहीं मेरी चीज़ है, मैं जैसे मर्ज़ी उसको इस्तेमाल करूं, तो सारे लोग उसको पागल कहेंगे, बेवकूफ़ कहेंगे। तो ऐसे ही जिस अल्लाह ने, जो कायनात का खालिक और मालिक है, जिसने पूरी कायनात को अपनी कुदरत से तख्लीक किया है, जिसने इंसान को बनाया, जिसने सारे निज़ाम को चलाया, वो अल्लाह क्या कह रहा है? वो अल्लाह कह रहा है कि मैंने इंसान को किस मकसद के लिए बनाया है, मैंने इंसान को क्यों बनाया है। अब उस अल्लाह से हम पूछेंगे जो हमारा खालिक है, जो कायनात का खालिक और मालिक है, हम उस अल्लाह से पूछेंगे कि मेरा मकसद क्या है। तो वो अल्लाह कुरान के अंदर फरमाता है कि मैंने तुम्हें इसलिए पैदा किया है, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने जिन्नों को और इंसानों को क्यों पैदा किया है, कि वो अल्लाह की इबादत के लिए पैदा किए गए हैं। अब ये मेरी और आपकी ज़िंदगी का मकसद है कि अल्लाह को पहचान के ज़िंदगी गुजारना, अल्लाह के तारुफ के साथ ज़िंदगी गुजारना। तो ये मेरी आपकी ज़िंदगी का मकसद है। अगर इससे हटकर ज़िंदगी गुजारेंगे तो हम अपनी ज़िंदगी को बर्बाद करने वाले हैं, अपनी ज़िंदगी को ख़राब करने वाले हैं, अपनी ज़िंदगी की कीमत को गिराने वाले हैं। तो जैसे हमारा खालिक और मालिक चाहता है, जैसे हमें पैदा करने वाला चाहता है, जैसे कंपनी बताती है कि हमने इस चीज़ को क्यों बनाया है और इसका इस्तेमाल कैसे करना है, ऐसे मेरा और आपका रब ये कह रहा है कि मैंने तुम्हें क्यों पैदा किया है और तुमने अपने आप को इस्तेमाल कैसे करना है। और एक और बात आपको बताता चला जाऊँ, दीन इस्लाम दीन फितरत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस्लाम को इंसान की फितरत के ऐन मुताबिक अल्लाह ने इसको बनाया है, या इंसान की फितरत को
اللہ رب العزت نے اسلام کے عین مطابق بنایا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر ہم ایک موٹر سائیکل لیتے ہیں تو موٹر سائیکل کو بنانے والی جو کمپنی ہے، اب اس نے موٹر سائیکل کی جو فطرت کو بنایا ہے وہ بنایا ہے پیٹرول کے اوپر۔ اب اس کے اندر ہم پیٹرول ڈالیں گے تو وہ گاڑی چلے گی۔ اب پیٹرول کے علاوہ اور بھی ایسے کیمیکل موجود ہیں جو موٹر سائیکل کے اندر ڈالنے سے موٹر سائیکل چلے گی بھی لیکن اس کا نقصان کیا ہوگا کہ جہاں اس کا کاربوریٹر اور اس کا پسٹن اور اس کا انجن جہاں وہ 10 سال تک چلنا تھا، دوسرے کیمیکل جیسے مٹی کا تیل ہے، کیروسین وغیرہ ہوتے ہیں اور سپرٹ ہوتا ہے، ان سے بھی موٹر سائیکل چل جائے گی، ان سے بھی موٹر سائیکل سٹارٹ ہو جائے گی، لیکن یہ پرزوں کو خراب کر دے گی، یہ موٹر سائیکل کے اندر ناکنگ پیدا کر دے گی، اور جہاں موٹر سائیکل نے 10 سال چلنا ہے یہ 6 مہینے کے اندر اس کے اندر سے بیڑا غرق کر دے گی۔ کیوں؟ کہ اس کی فطرت کے خلاف ہم اس کو غذا دے رہے ہیں۔ ہاں، یہ اس کی غذا نہیں ہے، کمپنی نے جو اس کی غذا بنائی ہے اس کے مطابق اس کو استعمال کریں گے تو ہماری وہ چیز کارآمد ہوگی۔ اگر اس کے خلاف ہم چلائیں گے تو ہماری وہ چیز دنوں کے اندر بگڑ جائے گی۔ کمپنی نے جس کی فطرت کو ڈیزل کے اوپر بنایا ہے تو وہ ڈیزل کے اوپر ہی چلے گی، جس کی فطرت کو پیٹرول کے اوپر بنایا ہے وہ پیٹرول کے اوپر ہی چلے گی۔ آپ یہ تجربہ یہ کر سکتے ہیں کہ سی این جی گاڑیاں ہیں، اگر آپ ان کو سی این جی سے اس کو پیٹرول کے اوپر لے آئیں تو اس کی پک کے اندر ایک واضح فرق نظر آتا ہے، جیسے اس کی جان کے اندر جان آ گئی ہو۔ کیوں؟ کہ وہ اپنی فطرت کے اوپر آ گئی ہے۔ ایسے ہی اللہ رب العزت نے بھینس کو پیدا فرمایا ہے گھاس اور چارے کی فطرت کے اوپر، اور شیر کو اللہ نے پیدا فرمایا گوشت اور خون کی فطرت کے اوپر۔ اب اگر ہم بھینس کو گوشت کھلانا شروع کر دیں اور شیر کو گھاس کھلانا شروع کر دیں تو کیا ہوگا؟ دونوں ہی مر جائیں گے، دونوں کی زندگیاں برباد ہو جائیں گی۔ ایسے ہی اللہ پاک نے میری اور آپ کی جو فطرت بنائی ہے وہ اللہ نے دین اسلام کے مطابق بنائی ہے۔ اگر ہم اپنی زندگی کو دین کے خلاف گزاریں گے، یہ ایسے ہی ہے جیسے ہم اپنی گاڑی کے اندر مٹی کا تیل ڈال رہے ہیں، جیسے ہم پٹرول والی گاڑی کے اندر ڈیزل ڈال رہے ہیں اور ڈیزل والی گاڑی کے اندر پیٹرول ڈال رہے ہیں، تو اس سے گاڑی خوش نہیں ہوگی، اس سے ہماری گاڑی نہیں چلے گی، برباد ہو جائے گی۔ ایسے ہی ہماری زندگی اللہ نے بنائی ہیں۔ بنانے والا کہہ رہا ہے میں نے تمہیں دین دیا ہے، میں نے تمہیں اپنے نبی کی خوبصورت زندگی دی ہے، میں نے تمہیں یہ لائف سٹائل دیا ہے۔ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، میرے نبی کو اپنا ماڈل بناؤ، میرے نبی کو اپنا آئیڈیل بناؤ، میرے نبی کو اپنی فیورٹ پرسنالٹی بناؤ، اپنی پسندیدہ شخصیت میرے نبی کو بناؤ۔ یہ اللہ کہہ رہا ہے۔ تو پھر کیا ہوگا؟ اس کی بنیاد پہ تمہاری زندگی خوبصورت کر دوں گا، تمہاری زندگی کو بہترین کر دوں گا، اور اگر اس کے خلاف چلو گے تمہاری زندگی تمہارے اوپر تنگ کر دوں گا کہ تمہیں اپنی زندگی بوجھ لگنا شروع ہو جائے گی، تمہیں اپنی جان بوجھ لگنا شروع ہو جائے گی، تمہیں اپنے بچوں سے نفرت ہونا شروع ہو جائے گی، تمہیں لوگوں سے وحشت ہوگی۔ کیوں؟ کہ فطرت کے خلاف زندگی گزارنے کی وجہ سے۔ تو فطرت کے اوپر آئے ہم، جس طرح اللہ نے ہمیں بنایا ہے، جس طرح اللہ نے ہمارا ڈھانچہ بنایا ہے، ہم اس فطرت کے اوپر زندگی گزاریں۔ اللہ نے پورے دین کی زندگی اس کو ہمارے لیے بنایا ہے، میرے اور آپ کی زندگی کو بہترین کرنے کے لیے بنایا ہے۔ ہاں، دین والی زندگی دنیا کے اندر گزارنے کے لیے ہے۔ ہمارا دین ہمیں دنیا چھڑواتا نہیں ہے، ہمارا دین ہمیں دنیا سکھاتا ہے۔ ہمارا دین دنیا کی زندگی بہتر بنانے کے لیے دیا گیا ہے، آخرت کے لیے نہیں ہے۔ یاد رکھنا، یہ ہماری بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دین آخرت کے لیے ہے، دنیا کے لیے میری ہوشیاریاں چلاکیاں ہیں، ایسے نہیں ہے، بلکہ اللہ نے ہمیں دین دیا ہے دنیا کی زندگی کو خوبصورت کرنے کے لیے، وہ طریقہ زندگی۔ ہاں، ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ وہ طریقہ زندگی کہ جس پر چل کر تم اپنی دنیا کی زندگی کو خوبصورت بنا سکتے ہو۔ دنیا کی زندگی بنانے کے لیے اللہ نے ہمیں دین دیا ہے، آخرت، جنت، دین پر زندگی گزارنے کا جو نتیجہ اور انعام ہوگا اس کے بدلے میں ہمیں جنت ملے گی۔ دنیا کے لیے دین ہے،
جنت اس کا بدلہ ہے۔ اللہ ہمیں دین کی سمجھ عطا فرما دے، اللہ یہ باتیں ہمارے دلوں کے اندر اتار دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔